बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इससे पहले हमने इनकम स्टेटमेंट 2 बनाए हैं, इनकम स्टेटमेंट 1 और 2, लेकिन उसमें हम काफ़ी डिटेल से गुफ्तगू नहीं कर सके, लेकिन नॉर्मल तरीके से हमने बात की है। लेकिन नॉर्मल तरीके से बात में फिर यही होता है कि भाई आसान अकाउंटिंग वाली जो बात है वो नहीं पैदा होती। तो अब जो हम आखिरी ये तीसरा बना रहे हैं इनकम स्टेटमेंट, इसके अंदर हम एक बड़ी अहम चीज़ लेते हैं और वो अहम चीज़ हमारे पास है हमारे पास जो एक अहम चीज़ हमारे पास इस वक्त है ये है शेड्यूल ऑफ कॉस्ट ऑफ गुड्स मैन्युफैक्चर्ड एंड सोल्ड। तो ये बड़ा अहम वो होता है शेड्यूल, और इसको पहले हमने ये स्केलेटन इसका दिया है। स्केलेटन देने के बाद फिर हमने इसकी फिलिंग की है यहाँ पे सारी। तो सबसे पहले हम स्केलेटन पे आ जाते हैं और आ जाते हैं यहाँ पर स्केलेटन में तमाम चीज़ें ये दी गई हैं। ये कोई अगर आप तवज्जो से देखोगे तो यही चीज़ें हमने फ़िल की हैं और इसके 5 डिपार्टमेंट हैं। 5 डिपार्टमेंट को हमने तरतीब से फ़िल किया, इनमें रकमें डालते गए तो ये हमारा कंप्लीट हो गया। यहाँ पर हमारा कंप्लीट हो गया करते तमाम रकमें आए तो हमें कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड आ गई। असल में ये चीज़ है, इस जगह पे रुकना सही नहीं होता। कॉस्ट ऑफ गुड मैन्युफैक्चर्ड पे कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड बेस्ट होती है। इसी तरह इस वाली साइड पर आप आ जाएंगे कैलकुलेशन ऑफ मटेरियल परचेस्ड, तो ये भी हम अगली वीडियो में डिस्कस करेंगे। ये भी बड़ी अहम चीज़ है, कुछ अहम चीज़ें इसमें हम डिस्कस कर लेंगे। यहाँ फ़िलहाल हम इसको भरते हैं और बड़ी तवज्जो के साथ। इसके 5 डिपार्टमेंट हैं। तो ये है शेड्यूल ऑफ कॉस्ट ऑफ गुड्स मैन्युफैक्चर्ड एंड सोल्ड फॉर द मंथ ऑफ जनवरी 2020। मैन्युफैक्चरिंग कंसर्न से मुतालिक हम बना रहे हैं। पहला डिपार्टमेंट जो हमारे पास है, हम इसमें प्राइम कॉस्ट निकालेंगे। ये प्राइम कॉस्ट है, ये वाली प्राइम कॉस्ट निकालने के लिए हम डायरेक्ट मटेरियल कंज्यूम्ड निकालते हैं। इसके अंदर ये देखें, ओपनिंग 45,000 था हमारे पास, फिर ये हमने परचेज़ किया 150,000 परचेज़ किया है, और ये उसका फेड आया है तो उसको हमने ऐड कर दिया। तो ये हमारे पास परचेजिंग की वैल्यू आई है। अब इन दोनों को जब हम प्लस करेंगे तो हमारे पास आएगा रॉ मटेरियल अवेलेबल फॉर यूज़, ये हमारे पास अवेलेबल आ जाएगा। इसके बाद हम इसमें क्लोजिंग इन्वेंट्री को लेस कर देंगे तो फिर हमारे पास डायरेक्ट रॉ मटेरियल पुट इन प्रोसेस आ जाएगा। उसके बाद हम एक चीज़ और करेंगे, वो कहलाती है डायरेक्ट लेबर कॉस्ट। इसकी कैलकुलेशन की जाएगी। देखिए 18,000 इंटू 5 इस तरह फिनिशिंग डिपार्टमेंट है 6,000 इंटू 10, तो ये कैलकुलेशन की जाएगी। इनर कॉलम पे लिखेंगे। इन दोनों को जब फिर टोटल करके इधर ले जाएंगे और लिखेंगे टोटल डायरेक्ट लेबर हो जाएगी। ये वाली जो कॉस्ट आती है ये प्राइम कॉस्ट कहलाती है, ठीक है ना, क्योंकि इसके अंदर बड़ी बड़ी चीज़ें ऐड हुई, ऊपर से हम करते हुए आ रहे हैं। देखें, है इसमें हमारे पास था डायरेक्ट परचेज़ थी, वो थी हमारे पास, ठीक है ना, और क्लोजिंग का एक बड़ा स्टॉक था, और ये फिर डिपार्टमेंट का जो हमारे पास डायरेक्ट लेबर था उसका एक बड़ा अमाउंट था। तमाम हमने जब इसमें प्लस माइनस की प्राइम कॉस्ट आ गई, ठीक है। ये नंबर 1 डिपार्टमेंट है। नंबर 2 डिपार्टमेंट हमारे पास है मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट फॉर द पीरियड। ये मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट फॉर अ पीरियड ये है। इसके लिए हम क्या करते हैं कि इसको भी हम प्लस करेंगे इसके अंदर प्राइम कॉस्ट के अंदर। पहले हमें इसकी वैल्यूएशन कर लेंगे यहाँ पर, ठीक है, जैसे ऊपर वैल्यूएशन की थी बिल्कुल इसी तरह यहाँ पे वैल्यूएशन होगी। वैल्यूएशन करके इनर कॉलम में आएंगी दोनों चीज़ें, और फिर इनको टोटल के आउटर पे चली जाएगी। तो इन दोनों को जब प्लस करेंगे तो हमारे मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट फॉर द पीरियड आ जाएगी। तो ये हमारे पास दूसरा डिपार्टमेंट कंप्लीट हो जाएगा। तीसरा डिपार्टमेंट है हमारे पास है टोटल कॉस्ट ऑफ वर्क इन प्रोसेस बट इन प्रोसेस। देखते हैं यहाँ आ जाएंगे टोटल कॉस्ट ऑफ वर्क पुट इन प्रोसेस ये आएगा। ये भी हम ऐड ही करते हैं, इसके अंदर भी ऐड करते हैं। होता ये है कि ये ऊपर जो मैन्युफैक्चरिंग जो कॉस्ट आई थी ये, और उसके बाद ये तमाम कैलकुलेशन निकाल कर फिर ये जो हमारे पास टोटल आता है तो हम प्लस करते हैं। कैलकुलेशन तरीका है वही है। पहले हमने जो अलग कर दिया, मटेरियल कॉस्ट निकाल ली, लेबर कॉस्ट निकाल दी, FOH फैक्ट्री ओवरहेड निकाल दी, तीनों को प्लस किया।
تو یہ تینوں پلس ہو گیا تو ہم نے یہاں پہ لائے اور ہم اس کو لکھیں گے ٹوٹل کاسٹ آف اوپننگ ورک ان پروسیس. ٹھیک ہے. اب یہ دونوں اماؤنٹ جو جمع کر دیں گے تو یہ ہمارا ٹوٹل کاسٹ آف ورک ان پروسیس ہو جائے گا اور ہمارا تیسرا ڈپارٹمنٹ کمپلیٹ ہو جائے گا. اس کے بعد چوتھے ڈپارٹمنٹ پہ آپ آتے ہیں. یہ ہمارا ہے کاسٹ آف گوڈس مینوفیکچرڈ. کاسٹ آف یہ بہت اہم ڈپارٹمنٹ ہے. سمجھا یہی جاتا ہے کہ اس کے بعد سارے کام ختم ہو جاتے ہیں, لیکن اس ڈپارٹمنٹ کے پاس تھوڑا کام باقی رہتا ہے. تو یہ ہم لیس کریں گے اس کے اندر. اس میں بڑا فگر لیس کا ہے, یہ دیکھیے گا. تو اس کے لیس کے لیے ہم کیلکولیشن نکالتے ہیں. کلوزنگ انوینٹری آف ورک ان پروسیس, یہ ہیڈنگ ہے. اور یہ تین چیزیں اس میں سے ان کی کاسٹ نکالنے کے بعد لیس کی جائیں گی. میٹیریل کاسٹ, لیبر کاسٹ, ایف او ایچ کاسٹ. تینوں کو ہم نے کاسٹنگ نکالی, ان کو تینوں کو ٹوٹل کیا, اس کا ٹوٹل یہ آ گیا. ہم اس کو لکھیں گے ٹوٹل کاسٹ آف کلوزنگ ورک ان پروسیس. تو یہ ہمارے پاس رقم آ جاتی ہے. اس رقم کو ہم لیس کرتے ہیں اوپر والی سے. ٹھیک ہے جی. تو پھر ہمارے پاس کاسٹ ورک ان پروسیس آ گیا ہمارے پاس. یہ ہم نے لیس کیا, یہ ہم نے پلس کیا ہے, تو یہ ہمارے پاس آ گیا. ٹھیک ہے جی. اب اگلا ڈپارٹمنٹ ہمارے پاس آخری ڈپارٹمنٹ ہے, وہ ہے کاسٹ آف گڈ سولڈ. یہ کاسٹ آف گڈ سولڈ یہ اصل ڈپارٹمنٹ ہے, کیونکہ اگر ہم یہاں پر یہ قیمت ہم دے دیتے ہیں کاسٹ آف گڈ مینوفیکچرڈ کی, تو یہ قیمت قریب قریب تو ہوتی ہے لیکن ایکچوئل نہیں ہوتی. ایکچوئل جب بھی ہوگی کہ جب ہم جو کاسٹ آف گڈس کے اندر سے اوپننگ فنش گڈس کی جو ہے انوینٹری اس کو پلس کریں اور فنش گڈس کی جو اینڈنگ انوینٹری اس سے لیس کریں. ان دونوں کو پلس مائنس کرنے کے بعد ہی جو ہمارے پاس فگر آتی ہے اس سے ہم کاسٹ آف گڈس ہمارے بارے میں صحیح معنوں میں آ جاتی ہے. یہ جو کاسٹ آتی ہے یہ ڈائریکٹروں کو یا مینیجر مارکیٹ یا جی ایم مارکیٹنگ کے لیے یا کمپنی کے مالکان کے لیے بڑے کام کی چیز ہوتی ہے. اس میں مزید چیزیں پلس کی جاتی ہیں اور اس پلس کرنے کے بعد پھر جناب علی وہ کاسٹ آتی ہے جو ہم مارکیٹ میں دیتے ہیں. لہذا کاسٹ آف گڈس انتہائی اہم چیز ہے اور اس میں کوئی مشکل بات نہیں ہے. اگر آپ اوپر سے دیکھیں گے تو اس کے 5 ڈپارٹمنٹ ہیں. پہلا ڈپارٹمنٹ یہ ہو گیا پرائم کاسٹ والا, ہے نا. ہم پلس مائنس کرتے ہوئے آئیں کیونکہ اس میں بڑی کاسٹ ہے, لہٰذا اس کا پرائم نام رکھا گیا. دوسرا ڈپارٹمنٹ مینوفیکچرنگ کاسٹ فار دا پیریڈ ہے. یہ والا ڈپارٹمنٹ یہ دیکھیے, یہ بھی ہمارے اس کو بھی ہم نے کیلکولیشن کرنے کے بعد ایڈ کر دیا. اس کے بعد تیسرا ڈپارٹمنٹ ہمارا ہے کاسٹ آف گڈس ورک ان پروسیس پٹ ان. ٹھیک ہے نا. یہ ہمارے پاس آ گیا. اس کو بھی ہم نے پلس کیا. پلس کرنے کے بعد یہ ہمارے قیمت آ گئی ہے. اس کے بعد اگلا ڈپارٹمنٹ ہمارے پاس ہے کاسٹ آف گڈس مینوفیکچرڈ. یہ چوتھا ڈپارٹمنٹ ہے. اس کے اندر یہ ہم نے تمام ویلیوز نکالنے کے بعد مٹیریل کاسٹ, لیبر کاسٹ, ایف او ایچ نکالنے کے بعد یہ رقم آئی ہے اور اس کو پھر ہم لیس کرتے ہیں. ٹھیک ہے. تو پھر ہمارے پاس اگلی فگر آتی ہے اور اس کے بعد ہم ایڈ کریں گے. یہاں پر آ جائیں گے, ادھر آ جائیں گے, کاسٹ آف گڈ سولڈ نکالیں گے. کاسٹ آف گڈ سولڈ کے اندر جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ جو فنش گڈس کی جو اوپننگ ہوتی ہے اس کو پلس کرتے ہیں اور فنش گڈس کی جو اینڈنگ ہوتی ہے اسے لیس کرتے ہیں. اس طرح ہمارے پاس ایکچوئل کاسٹ آف گڈ سولڈ آ جاتی ہے. تھوڑی سی توجہ سے دیکھیں, کوئی بڑی بات نہیں ہے. یہ قیمت ڈائریکٹروں کو چاہیے ہوتی ہے, اس کو بڑی احتیاط سے نکالنی ہوتی ہے. ٹھیک ہے جی, اللہ حافظ.